KashmirFirst.live. Please subscribe the channel and press the bell icon. मेरे मोहतरम अहबाब, जैसा कि कल भी यहाँ बात हुई थी, आज भी अहबाब ने आपके सामने बात रखी कि मुजफ्फराबाद से टीटवाल की तरफ जाने वाला जो पुरमन और इंतहाई पुरमन एहतजाजी मार्च था, किस मकसद के लिए वो मार्च शुरू कहाँ से हुआ? इब्तिदा उसने मिंबर से की, वो यहाँ से मुनज़्ज़म अंदाज में परसों यहाँ से मुजफ्फराबाद के लिए रवाना हुआ। मकसद क्या था? मकसद क्या है? बुनियादी तौर पे मकसद ये था कि जम्मू कश्मीर के लोगों को उनकी मजलूमियत का एहसास दिलाना, जम्मू कश्मीर के लोगों को उनका जो छीना हुआ मसक शुदा शख्स है उसकी बहाली के लिए उनको बेदार करवाना, उनको बेदार करना, जम्मू कश्मीर के लोगों को उनके जो हुकूक कसब है उनकी बाजियाबी के लिए उनके दिलों पर, उनके घरों पर दस्तक देना, जम्मू कश्मीर के लोगों पे जो हर दो मुमालिक जो इस रीजन में साम्राज्य के एजेंट के तौर पर काम करते हैं, हिंदुस्तान और पाकिस्तान, उनके हुक्मरान तबकात के तोसीब पसंदाना अज़ाइम को बेनकाब करना, जम्मू कश्मीर के लोगों तक ये बात पहुंचाना, बिलखुसूस नौजवानों तक ये बात पहुंचाना कि जम्मू कश्मीर के अवाम पर ये जो काबज़ और जारे गैर मुल्की कूफे हैं, यही हमारी आजादियों की गासब है, यही हमारे हुकूक की गासब है, यही हमारे मसाइल पर काबज़ है और यही हमारी गुर्बत जालत, नाखवानगी, बेरोजगारी और तालीम की पस्ती और इलाज की बदहाली की जिम्मेदार है। ये सीधे सादे मकासद पे और इन मकासद के लिए उन्होंने पुरअमन एहतजाजी मार्च किया, फिर कहूँगा पुरअमन एहतजाजी मार्च किया। तो टीटवाल में जाकर क्या करना था? कोई लाइन ऑफ कंट्रोल पार नहीं करनी थी, किसी सरकारी अदारा पर हमलावर नहीं होना था, किसी को गाली नहीं देनी थी, किसी को रास्ता नहीं रोकना था। ऐसे ही एक पुरअमन आवाज जो है वहाँ बुलंद करके वापस आ जाना था। लेकिन जो हुक्मरान तबकात है और फिर हमारा ये पुरअमन एहतजाजी काबिल कबूल नहीं था, इनको हुक्म दिया, इन्होंने हमारा रास्ता रोका, हमारे दोस्तों का रास्ता रोका, हमारे दोस्तों पर तशद्दुद किया, बदतरीन रियासती तशद्दुद हुआ। मैं आज ही देख रहा था फेसबुक पे, एक मेरे भाई किसी दोस्त की टांग तोड़ दी गई, वो जो है उसने पट्टियों में मलबूस है, 5 लोगों की बाजू तोड़ दिए गए और 41 लोगों को गिरफ्तार कर दिया गया, जिनमें छोटे मासूम बच्चे भी हैं, जो कॉलेज के तालिब इल्म है, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के तालिब इल्म है। हम ये कहना चाहते हैं कि खुदारा अकल के नाखलो, जुल्म को, जबर को इस कदर ना बढ़ाओ कि फिर ये जो तहरीक आज मुजफ्फराबाद में जिसको आपने दबाने की कोशिश की, आपने 5 ग्राम में जिसको दबाने की कोशिश की, वो पूरी रियासती तहरीक बन जाए और जो आवाज आज जो है चीजें जो चेक पोस्ट है यहाँ से उठ रही है, कल उठी थी, परसों उठी थी, ये आवाज पूरी रियासती आवाज बन जाए। मेरे मोहतरम अहबाब, हम वक्त पे इन इंतहाई सफाकाना और जालिमाना जो इक़दामात हैं, जो गैर जमहूरी हैं, गैर इंसानी हैं, गैर कानूनी हैं, उनकी भरपूर मजम्मत करते हैं और गिरफ्तार शुदा की बिल्कुल राही का मुतालबा करते हैं, गैर मशरूत राही का मुतालबा करते हैं। अगर उनको गैर मशरूत रहा नहीं किया जाता, बिल्कुल रहा नहीं किया जाता, तो मुजफ्फराबाद के इक़्तिदार के सनातन पे बड़ा जमा हो घबरानो, फिर आपके लिए अवामी मज़ामत का रास्ता पार होगा। आपका जो इक़्तिदार का ये दौर, पूरे लंगड़े इक़्तिदार का जो दौर चल रहा है,
اس پہ پھر یہاں کے عوام اور رکاوٹیں کھڑی کریں گے. آپ کو جگہ پھر میں کہنا چاہتا ہوں, میں نے کل بھی کہا تھا, اگر ہمیں اپنی بات نہیں کرنے دی جائے گی, ہمیں سچ بات عوام تک پہنچانے نہیں دیا جائے گا, تو پھر آپ کا جھوٹ و فراڈ جو ہے بھی روکا جائے گا. پھر آپ ہمارا راستہ روکیں گے تو پھر آپ کے راستے بھی بند ہوں گے. آپ ہماری زبان بندی کریں گے طاقت کے زور پر, تو پھر ہم عوامی قوت کے زور پر, عوامی طاقت کے زور پر آپ کی زبان بندی کریں گے. اس لیے سوچ لیجیے, فیصلہ کر لیجیے کون سا راستہ. آج ہماری آپ کی لڑائی ہونی ہے, فیصلہ کی لڑائی ہونی ہے. آج ہوئی کل ہوگی, کل ہوئی پرسوں ہوگی, وہ تو لازم ہے, لیکن اس وقت کا تعین آپ نے کرنا ہے کہ آپ وہ لڑائی ہم سے کب لڑنا چاہتے ہیں. اگر آپ اس لڑائی کو جلدی شروع کرنا چاہتے ہیں, پھر آپ کہتے ہیں میدان بھی حاضر ہے اور گھوڑا بھی موجود ہے, ان کو فیصلہ کر لیجئے کہ یہ لڑائی ابھی سے شروع کرنی ہے یا ابھی کچھ اور آپ نے تھوڑا سا چین لینا ہے, تھوڑا سا اور آرام کر لینا ہے. ہم ہر وقت یہ لڑائی لڑنے کے لیے تیار ہیں, اور یہ ہم لڑائی لڑیں گے پر طریقہ سے لڑیں گے. ظالم و مظلوم کی جو لڑائی ہے, یہ لڑائی فطری ہے, لازم ہے, اور اس لڑائی میں آخر میں ہمیشہ مظلوم ہمیشہ معصوم کامیاب ہوتا ہے, اور ہم یہ لڑائی جیتیں گے, انشاءاللہ جیتیں گے. آخری بات, الزامات علمیہ ہے اس ملک پاکستان کا. انہوں نے بانی پاکستان محمد علی جناح کی بہن محترمہ فاطمہ جناح کو بھی غدار کا, اس کو بھی ایجنٹ کا, اس لیے کہ ایوب عمریت کے خلاف کھڑی ہوئی تھی وہ, اس لیے کہ یہ جو پاکستان میں ملٹری ڈکٹیٹرشپ تھی, یہ جو پاکستان جو ملٹری اسٹیٹ ہے, اس میں عوام کے حقوق کی بات کی تھی. انہوں نے حسین شہید سہروردی کو بھی غدار کا. کیا کہنے ان کے, کیا کہیے گا ان کے لیے؟ ان کو جو شرمناک شکست ہوئی تھی 1971 میں, اس ذلت میں اس سے باہر لا کر ان کو جو اٹامک ویپن جس کی اس پہ آج وہ رہے, اس کے بانی کو انہوں نے کیا کہتے ہیں امریکی سامراج کے کہنے پر جو ہے, امریکی سامراج کے کہنے پر اسے نشان عبرت بنا دیا, اور ان کنگرو کورٹ سے اسے پھانسی لگوا لی. کیا کہنا ان کا کہ وہ جو میزائل ٹیکنالوجی لائی ان کے لیے, اس کو جو ہے لیاقت باغ میں شہید کروا دیا گیا. کیا کہنا ان کو سیکورٹی رسک قرار دے دیا گیا. کیا کہنا ان کا جس نے ایٹمی دھماکہ کر کے انہیں تحفظ دیا, اس کو نشان عبرت, اور آئے روز جو ہے اس کو ذلیل و خوار کیا جاتا ہے. یہ جو پرو اسٹیبلشمنٹ لوگ ہیں, یہ وہ ہیں جو حکمران طبقہ سے تعلق رکھتے ہیں, وہ جو اپنی قوموں اپنی قومیتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں, وہ تو پہلے دن سے ان کے یہاں غدار ٹھہرے. اس لیے آج جو پشتون تحفظ موومنٹ پہ جو الزامات لگائے گئے, انہوں نے بھی کہا, ہم بھی کہتے ہیں آپ کے پاس ثبوت ہیں, آپ پاکستان کی جو سو کالڈ پارلیمنٹ ہے اس میں پیش کیجئے, ان پہ ثابت کیجئے. اور میں اس سے آگے بڑھ کر کہتا ہوں, آپ اپنے کنگرو کورٹس میں جن سے آپ نے ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو نشان عبرت بنایا اور جن کو ایک کو پھانسی دلوا دی, ان کنگرو کورٹس میں اپنا مقدمہ پیش کیا. ایسے یہ زیب نہیں دیتا ایک ادارے کو کہ وہ وزارت تعلیم کے طور پہ بھی وہی ایڈریس کرے, وزیر خارجہ کے طور پر بھی وہی کرے, اور کیا کہتے ہیں وزیر اطلاعات کے طور پر بھی وہی کرے, وزیر داخلہ کے طور پر بھی وہی کرے, اور لوگوں کو یہ بتایا جائے کیا اس جمہوریت ہے. کوئی جمہوریت کو میریت نہیں ہے. اس وقت پاکستان میں بدترین قسم کی ملٹری ڈکٹیٹرشپ ہے جو چھپی ہوئی ہے اپنی کٹ پتلیوں کے پیچھے. ہم اس بدترین ملٹری ڈکٹیٹرشپ کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی جو میڈیا پر پریس پہ جو پابندیاں ہیں ان کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. آخر میں ایک بار پھر فتح کسے متحد بڑے چلو نفرت سمیٹتے بڑے چلو. ایک بار پھر پشتون تحفظ موومنٹ کے ذمہ داران کو پھر کہوں گا, جموں کشمیر کے ترقی پسند روشن خیال
प्रोग्रेसिव नेशनल एलिमेंट्स की तरफ से भरपूर तामन मदद का यकीन दिलाते हुए उनके साथ आज़ार यकजहती करता हूँ। और साथ ही जो आपसे कहना है, ये जो हमारे दोस्त गिरफ्तार हैं, इनके हवाले से आपके थोड़ी देर बाद शायद जो मुंतज़मीन है उन्होंने मीटिंग रखी है, उस मीटिंग में उनके हवालों से किसी लाअमल का तयन होगा, फैसला किया जाएगा, उसके बाद आपको उससे आगाह किया जाएगा। और आपसे मेरी गुजारिश है जो यहाँ मौजूद हैं, आप सारे इस तरह के जाजी मुजाहरा की कॉल दी जाती है, जो कोई और कॉल दी जाती है, उसमें ना सिर्फ आप बल्कि आज से ही इस मीटिंग के बाद जो फैसला होता है उसके फैसलों पर अमल दरामद के लिए आप मैदान अमल में निकलें। और ज्यादा से ज्यादा लोगों को मैं फिर कहना चाहूंगा, हम अपनी जिदोजहद को इस जुल्म के खिलाफ, इस जबर के खिलाफ, इस जारियत के खिलाफ, इन गिरफ्तारियों के खिलाफ, इस तशद्दुद के खिलाफ पुरअमन तौर पर जारी रखेंगे। अगर उस हमारे पुरअमन इजाद को रोकने की कोशिश की गई तो फिर जो भी हालात, जो भी करवट बदलेंगे उसके जिम्मेदार हम नहीं होंगे, हुक्मरान तबकात होंगे। और आजाद कश्मीर की जो सो काट हुकूमत बैठी है, कठपुतली हुकूमत बैठी है, वो जिम्मेदार होगी। इसलिए मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आपने जाना है, मुझे लगता है आपके बारे में कोई फैसला हो गया या होने वाला है, इसलिए आप जाने से पहले हमारे पर तशद्दुद करके, हमें गिरफ्तार करके, अपना मुंह काला करके ना जाइएगा, बल्कि जाने से पहले ये जो काल का आपने अपने मुंह पे मल ली है, इसको धो के जाइएगा। और धोने का अमल ये है कि आप इन गिरफ्तार शुदगान को आज शाम से पहले या ज्यादा से ज्यादा जो है अगले 24-48 घंटों में गैर मशरूत तौर पर इनको रहा करके जाइएगा। अगर रहा करके नहीं जाओगे तो ये काल आपके माथे पर, आपके चेहरे पर, आपकी असलियत को हमेशा हमेशा बेनकाब करती रहेगी। शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया।